कराची स्टेशन का ड्रामा आप दीदा। तहरीर सुल्तान जमील नसीम, पेशकश इकबाल जाफरी। आप दीदा। अब्बा जी, अब्बा जी, सलाम वालेकुम। ओह हाँ, अच्छा तो आप हैं जी। चलो हटाओ ये अखबार। हाँ भाई, बताओ क्या रहा। मेरा मतलब है आज जिन लोगों का इंटरव्यू लेने गए थे उनको फेल कर आए ना। अब्बा जी, आप मेरी बात को कभी अहमियत ही नहीं देते, हमेशा मजाक में टाल देते। अच्छा, ये भी आज ही मालूम हुआ। खैर खैर, अब आप मुंह फुला के ना बैठो। लो, मैं संजीदा हो गया हूँ, ले लो अब इंटरव्यू। मैं आज आपसे कुछ मशवरा लेना चाहता हूँ। देखो बरखुरदार रियाज, तुम फिर कहोगे कि मैं संजीदा नहीं हूँ, लेकिन बेटे जरा अपने लहजे पे गौर करो। मालूम होता है तुम वालिद साहब से मशवरा नहीं बल्कि वालदा साहिबा से जेब खर्च। आप मेरी बात कभी संजीदगी से सुनते ही नहीं। ओह, तुम फिर रूठने लगे। देखो रियाज, देखो देखो। अच्छा, मैं अपनी बात फिर कहूंगा। हाँ, तो क्या मशवरा चाहिए तुमको? अब इधर मुंह करो यार। क्या क्या कह रहे थे तुम? अब्बा जी, वो बात यह है कि देखिए ना, मुझे एमएससी किए हुए 3 साल हो गए और मैं ये अजीब गरीब किस्म की मुलाजमतें करके अब तंग आ गया हूँ। हाँ, तो फिर क्या इरादा है? मैं ये सोच रहा था कि देखो मियां, देखो देखो, ये तेज रफ्तार जमाना सोचते रहने का नहीं है, अमल करने का है। यही तो मैं कह रहा था। तुम कह रहे थे नहीं, तुम सोच रहे थे। अब्बा जी, प्लीज प्लीज जरा ठंडे दिल से मेरी बात सुन लीजिए। अच्छा अच्छा, कहो कहो, क्या बात? अब्बा जी, वो बात यह है कि जमाना बदल गया है। अच्छा भाई, मेरे लिए बिल्कुल नई इत्तला है। अच्छा, तुम्हें कब मालूम हुआ? यार, बड़ी जल्दी नाराज हो जाते हो, बिल्कुल अपनी माँ पर गए हो। आप मेरी बात नहीं सुनते ना, मैं जा रहा हूँ। अरे अरे, बैठो तो सही, बैठो यार, बैठो बैठो बैठो। देखो रियाज, तुम जानते हो कि तुम मुझे किस कदर अजीज हो। तुम मेरे बेटे ही नहीं हो, मेरे दोस्त भी हो। अच्छा, तो फिर आप मुझसे वादा कीजिए, आप मेरी बात नहीं टालेंगे। अच्छा अच्छा, ये भाई पाँव किस खुशी में दबाने लगे। पहले आप वादा कीजिए ना। लेकिन शर्त यह है कि तुम पैर दबाने का मुआवजा नहीं मांगोगे, वरना गालिब की जबान में यही कहूंगा कि तुमने मेरे पैर दाबे और मैंने तुम्हारे पैसे दाबे। देखो भाई, ये बात गलत है। जब मैं संजीदा होता हूँ तुम कोई ना कोई ऐसी बात कह देते हो कि मुझे भी अपना नकाब उतार देना पड़ता है, और फिर तुम रूठ जाती हो। भाजी प्लीज, मैं आपसे बहुत अहम मामले पर बात करना चाहता हूँ, थोड़ी सी देर के लिए संजीदा हो जाइए ना। व्यास बेटे, बात यह है कि मुझे यकीन है कि मैं जब भी संजीदा हुआ तो फिर मैं हंसना भूल जाऊंगा। जब आप ये कहते हैं ना कि मैं आपका बेटा ही नहीं आपका दोस्त भी हूँ, तो फिर मैं अपनी जिंदगी और अपने मुस्तकबिल के बारे में मशवरा करने किसके पास जाऊं? अच्छा अच्छा, कहो क्या बात है? आप वादा कीजिए मेरी बात मान लेंगे। लेकिन शर्त यही है कि वो बात घर बदलने या टीवी खरीदने के लिए। नहीं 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 नहीं, ये बात थोड़ी है। मगर मैं जा ही नहीं कहता आपसे। क्यों, क्या हुआ क्या? जब आपने मेरी इतनी छोटी छोटी बातें नहीं मानी है तो ये बात कहाँ से मान जाए? देखो बेटे रियाज, तुम जानते हो कि मैं हर काम करते वक्त हमेशा अपनी हैसियत को सामने रखता हूँ, इसलिए तो आपसे कहते हुए डरता हूँ। तो फिर ना कहो। याद रखो, इंसान को हमेशा वही बात कहना चाहिए जो वो बेखौफ होकर कह सके। जी। अब तो थक जाता हूँ, मालूम होता है बुढ़ापे ने कंबल डाल ही दिया है मुझ पर। हाँ, तो काम भी तो कितना करते हो तुम, आराम के लिए वक्त ही नहीं मिलता। चाय लाऊं? नहीं अभी नहीं। ये लड़कियां कहाँ हैं? दोनों खालिद साहब के गई हैं, आज उनकी बेटी की मंगनी है ना। आपने उस लड़के के बारे में कुछ मालूमात हासिल की? हाँ, फैजली साहब से पूछा था मैंने। उसको भी मुलाजमत करते हुए 2 महीने हुए। फैजली साहब कह रहे थे कि वो ये मुलाजमत भी ज्यादा अरसे नहीं कर सकेगा। तो यूं कहो उसका हाल भी हमारे रियाज जैसा है। रियाज का क्या जिक्र रहेगा, बात हो रही थी उस लड़के की। और तनख्वाह क्या है? अच्छा ये बताओ। वही जो लड़कों की होती है। चलो, शादी के बाद जिम्मेदारी पड़ती तो सब ठीक हो जाते हैं। नहीं नहीं, मुझे ये लड़का ऐसा भी नहीं लगता है। तो फिर इनकार कर दूं? हाँ, उनके यहाँ से कोई आए जवाब दे देना। हमारी बेटियां हम पर बोझ नहीं है। यही तो मैं कहती हूँ, इंशाअल्लाह इससे भी बेहतर रिश्ता आएगा।
रियाज ने तुमसे कोई बात की? है? क्यों, क्या बात है? नहीं, यही तो मैं मालूम करना चाहता हूँ कि बात क्या है। वो आजकल घर में भी कम ही रहता है। हाँ, कह रहा था कि 2-3 लड़कों को पढ़ाने लगा है। ये खामोशी किसी तूफान का पेश खैमा मालूम होती है। क्या कह रहे हो? चाय ले आओ। अच्छा। हाँ अच्छा। निगत आपा, सुना आपने? भाईजान बाहर जा रहे हैं। तुमको किसने बताया? मुझे उन्होंने खुद बताया है। और वो ये भी कह रहे थे कि अभी किसी को मत बताना। अगर रियाज भाई ने ये सोच लिया है तो बहुत अच्छा किया। कुछ तो इस घर के हालात बदले। सच्ची आप बहुत खुदगर्ज है निगत आपा। अरे वाह, इसमें खुदगर्जी की क्या बात है? आपको मालूम है भाईजान के जाने से अम्मी पर क्या गुजरेगी, अब्बा जी पर क्या बीत जाएगी? आपको तो बस अपने जहज की फिक्र है। ओहो, बकवास ना करो। मैं तो इस ख्याल से कह रही हूँ कि देखो दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई है और हम अभी तक पत्थर के जमाने में रह रहे हैं। शायद रियाज भाई के जाने से ही रियाज भाई के जाने से हालात जरूर बदलेंगे। लेकिन ये सोचिए कि हालत बदलने की क्या कीमत देनी होगी हमें। 5-7 बरस की जुदाई, मगर इसके बाद एक इंतहाई पुरसुकून जिंदगी। अम्मी, कहाँ हो तुम दोनों? अम्मी इधर है, सहन में, आ जाइए। अरे कुछ सुना तुमने निगत? क्या अम्मी? मेरा तो दिल बैठा जा रहा है। क्या बात है अम्मी? आप कुछ परेशान हैं? मैंने तो जब से सुना है किसी बात में मेरा जी ही नहीं लग रहा है। कि क्या सुना है अम्मी? कुछ बताइए तो सही। अरे वो रियाज, तुम्हारा भाई, वो मुल्क से बाहर जाने की जिद कर रहा है। अरे अम्मी, तो इसमें परेशान होने की क्या बात है? अच्छा है, इस तरह रियाज भाई का मुस्तकबिल संवर जाएगा। क्या कहती हो निगत? उसका मुस्तकबिल तो संवर जाएगा, लेकिन हमारी उम्र अब ऐसी नहीं है कि जुदाई के सदमे बर्दाश्त कर सके। अम्मी कमाल करती हैं आप ही। एक तरफ तो आप निगत आपा को रुखसत करने की तैयारियों में मसरूफ हैं और दूसरी तरफ भाईजान के जाने से परेशान हो रही हैं। ये दूसरी बात है बेटा, लड़कियां तो आंगन की धूप होती हैं, वक्त आने पर इनको तो रुखसत करना ही होता है ना। अम्मी फिर ऐसा करें कि आप अब्बा जी से कहकर रियाज भाई को रोक लें। यही तो मुश्किल है, तुम्हारे अब्बा रियाज का कहा टाल भी नहीं सकते। मेरा तो ख्याल है अम्मी कि जाने ही दीजिए। 2-4 बरस ही की तो बात है। 2-4 बरस? आज तक तो हमने उसको एक पल के लिए भी आंखों से ओझल नहीं किया। अम्मी अच्छा, मैं भाईजान से बात करूंगी, वो मेरी बात जरूर मान लेंगे। हैं? तुम मुलतवी करा दो उसका इरादा किसी तरह। बिल्कुल। अब्बा जी, अब्बा जी मैं स्टेट्स जाना चाहता हूँ। जाओ। क्या कहा तुमने? मैंने स्टेट्स कहा था, मैं स्टेट्स जाना चाहता हूँ। ये किसी फिल्म का नाम अब्बा है जी क्या? प्लीज, मैं इस वक्त बहुत संजीदा हूँ। हाँ, एक मुख्तसर सा जुमला अदा करके तुमने कितने तवील सफर का जिक्र कर दिया है। अब्बा जी प्लीज, ये मेरे मुस्तकबिल का मसला है। मुस्तकबिल तुम्हारा और मसला हमारा। नहीं अब्बा जी, ये सिर्फ मेरा मुस्तकबिल नहीं है, ये निगत का मुस्तकबिल है, फरहत का भी है, ये आपका और अम्मी का मुस्तकबिल भी है। आपने अपनी हिम्मत से ज्यादा काम किया है और अब मैं आपका हाथ बटाना चाहता हूँ। हिम्मत से ज्यादा काम तो तुम लेना चाहते हो रियाज बेटे। अब्बा जी देखिए, ये मेरा पासपोर्ट है और ये देखिए, इस पर ये वीजा लगा हुआ है और ये मेरे स्पॉन्सरशिप के कागजात हैं। और आपको पता है मैंने 10-12 हजार रुपए भी जमा करके रख लिए हैं। बस अब मुझे सिर्फ 20,000 रुपए और चाहिए। प्लीज अब्बा, कहीं से इंतजाम कर दीजिए ना। मैं ऐसा करूंगा कि मैं बस वहां पहुंचते ही ना काम पर लग जाऊंगा और हर महीने आपको पैसे भेजता रहूंगा। हर महीने पैसे? देखो बेटे रियाज, अपने हौसलों के सामने मेरी मजबूरी को भी तो देखो। पापा, मैं सब समझता हूँ, सब देखता हूँ। आपने हमेशा मुझे खुश रखने के लिए अपने होठों पर हंसी सजाए रखी। आपने निगहत और फरहत के मुस्तकबिल को संवारने के लिए दिन रात मेहनत की। अब मेरा भी तो कुछ फर्ज है ना, मुझे भी तो। फर्ज सिर्फ ये है कि बूढ़े वालिदैन की आंखों के सामने रहो। दुनिया बहुत आगे निकल गई है अब्बा। आपकी सादगी और कनात काबिल एहतराम जरूर है, मगर निगहत और फरहत का मुस्तकबिल उनको अच्छे घर में बसाने वाले इस छोटे से क्वार्टर में नहीं आएंगे। मैं इंशाल्लाह 2-3 बरस में इतना पैसा भेज दूंगा आपके पास कि हमारा फिर एक बहुत अच्छा सा
घर होगा जहां एसी से लेकर वीसीआर तक हर चीज होगी। ठीक है ना अब्बा? प्लीज आप बंदोबस्त कर देंगे ना? हाँ, हो जाएगा सारा इंतजाम। हो जाएगा? थैंक यू अब्बा जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अब्बा। जवान बेटों के सामने बूढ़े वालिदैन शिकस्त खा ही जाते। ये सब तुमने किया है? तुमने? क्या फायदा रोने से? सुनो, बहते हुए दरिया के आगे कमजोर बंद नहीं बांधे जाते। उसने अपना इरादा जाहिर नहीं किया था जिसको मैं बदलने की कोशिश करता। उसने अपना फैसला सुनाया था। अगर मैं ये सब कुछ नहीं करता तो वो फिर भी रुकता तो नहीं। आपने मुझसे तो कहा होता, मैं उसे समझाती तो। समझाने का वक्त गुजर चुका है बेगम, अब उसे रुखसत करने का वक्त है। मैं बाप नहीं हूँ, मेरा दिल मजबूत नहीं है, मैं माँ हूँ। माँ, मैं उसके बगैर कैसे रहूंगी बताइए आप? हाँ, तुम माँ हो, रो के अपने दिल की भड़ास निकाल लोगी। मगर बेगम ये समझो कि औलाद जवान हो और समझदार हो तो फिर उसके फैसले मान लेने पड़ते हैं। फरहत, निखत, भाई मेरा ब्रीफकेस कहाँ रख दिया तुम लोगों ने? बस बेगम, बस अब आंसू पहुंचो। आप लोग यहाँ पर? अम्मी, ये क्या? आप अब तक रो रही हैं? देखिए, मैंने आपको कितना समझाया था सुबह। मालूम है आपको वहां से मैं क्या क्या भेजूंगा? मैं आपके लिए और अब्बा के लिए बहुत अच्छी अच्छी चीजें भेजूंगा। अपनी बहनों निगहत और फरहत के लिए पूरा जहेज। मुझे कुछ नहीं चाहिए बेटा, तुम मुझसे सब कुछ ले ले मगर मेरी आंखों से दूर मत जा। कमाल है अम्मी। अब्बा जी, अब्बा प्लीज आप ही समझाइए ना इनको। अम्मी, मैं इसलिए घर से जा रहा हूँ, सिर्फ अपने लिए थोड़ी जा रहा हूँ, सबके लिए जा रहा हूँ। हाँ, सबके लिए, इसीलिए तो सब रो रहे हैं। खुदा मालूम ये एयरपोर्ट की गहमा गहमी और रोशनियों का करिश्मा है या उस तन्हाई और अंधेरे का जो मेरे सीने में मचल कर आंखों तक फैल जाना चाहता है। रात और नींद एक दूसरे का हाथ थाम के सूरज की पहली किरण का इस्तेमाल करने को जा चुकी है। शहर की पहली लकीर के साथ मैंने अपनी बीवी की तरफ देखा है। उनका सारा वजूद आज तक रात की गहरी चादर में लिपटा हुआ है। आंखें नींद की बजाय आंसुओं से भरी हुई हैं। निखत और फरहत दोनों अपने आंसू छुपाए अपनी मां को सहारा दिए हुए। मुझे दिन और रात में कोई फर्क नहीं मालूम हो रहा है। जिस चेहरे पर नजर पड़ती है वो आईना मालूम होता है। मुझे एहसास हो रहा है जैसे उम्र भर की थकन से आज मेरे माथे की झुर्रियां और बढ़ती जा रही। मेरे बेटे रियाज का जहाज उड़ चुका है। बरसों की रफाकतें और कुर्बतें लम्हों में फासले तय कर गई हैं और हमारी चाहतें इन फासलों और कुर्बतों के दरमियान भटकती फिर रही हैं। रात भर की जगह कदमों से लिपटी हुई है। एयरपोर्ट दुनिया की तरह अच्छा लग रहा है, इसे छोड़ने को दिल ही नहीं चाहता। निगहत आपा, भाईजान को गए हुए 1 महीने से ज्यादा हो गया है, मगर अम्मी के दिल से अभी तक उनके जाने का तो कम नहीं हुआ। हाँ,
فرد وہ تو ماں ہے، لیکن مجھے بھی ایسا لگتا ہے جیسے ریاض بھائی کے جانے سے گھر ہی سونا نہیں ہوا، دل بھی خالی ہو گیا ہے۔ بھائی جان کے 2 خط آ چکے ہیں، ان خطوں کو دیکھ کر ابا جی کی آنکھوں میں چمک آ جاتی ہے۔ جب تک خط پڑھتے رہتے ہیں آواز توانا رہتی ہے، پھر نٹھال سے ہو جاتے ہیں۔ ہاں، ہمیں تو بس اب یہ دعا کرنی چاہیے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں۔ آمین۔ فرد تم امی کے پاس بیٹھ کر پڑھ لیا کرو، وہ اکیلی رہتی ہیں تو ان کو خیالات الجھائے رکھتے ہیں۔ شاید ابا جی آ رہے ہیں۔ ہاں ادھر ہی آ رہے ہیں۔ کیا ہو رہا ہے؟ اور وہ کہاں ہے تمہاری اماں؟ بھائی خوشخبری سنانی ہے ان کو۔ وہ باورچی خانے میں ہوں گی، بلاؤ۔ ہاں وہ ریاض کا خط آیا ہے۔ اچھا، کب آیا ابا جی؟ آج ہی دفتر میں ایک صاحب دے کر گئے ہیں۔ اچھا، ان کا کوئی عزیز آیا ہے، ریاض نے اس کے ہاتھ یہ خط بھیجا ہے۔ میں ابھی امی کو بلاتی ہوں۔ امی، امی بھائی جان کا خط آیا ہے۔ اس خط کے ساتھ اس نے یہ خط آیا ہے؟ ہاں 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 کہاں ہے میرے ریاض کا خط؟ بیٹھو تو صحیح، آرام سے بیٹھو۔ یہ دیکھو یہ خط بھی آیا ہے اور اس کے ساتھ اس نے یہ ڈرافٹ بھی بھیجا ہے۔ اچھا، کیا لکھا ہے خط میں؟ میرا لال خیریت سے ہے نا؟ بالکل بالکل خیریت سے ہے، اور اس نے 8,000 روپے بھیجے ہیں۔ لکھا ہے کہ اس کو ایک اچھی سی ملازمت مل گئی ہے اور ہر مہینے ہمیں یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میرا بیٹا بالکل خیریت سے ہے۔ اچھا اور کیا لکھا ہے؟ بھائی لکھا ہے کہ امی سے کہیے بس خوش رہا کرے اور میرے لیے دعا کرتی رہا کرے۔ میرا تو رواں رواں اس کے لیے دعا کرتا ہے۔ امی بس اب جلدی سے مٹھائی کھلائیے، بھائی جان نے پردے سے پہلے تنخواہ کا چیک بھیجا ہے۔ مٹھائی تو ہونی چاہیے۔ لو بیٹے فرد، تم اپنی اماں کو خط سناؤ، میں جب تک مٹھائی دے کر آتا ہوں۔ جی اچھا۔ نئے مکان میں جانا مبارک ہو میر صاحب۔ شکریہ آفتاب صاحب، شکریہ۔ حقیقت یہ ہے میر صاحب کے بزرگوں کے مقولے ان کے تجربات کا نچوڑ ہوتے ہیں، اچھا، اس لیے درست بھی ہوتے ہیں۔ میں سمجھا نہیں آفتاب صاحب۔ ارے صاحب، وہ جو کہاوت ہے نا کہ سفر وسیلہ ظفر، تو دیکھیے نا ماشاءاللہ آپ کے صاحبزادے ریاض نے 2 سال میں اتنی رقم آپ کو بھیج دی کہ آپ نے یہ اپنا مکان خرید لیا۔ جا سب اللہ کا کرم ہے۔ لیجیے وہ آپ کے نئے پڑوسی بھی آ رہے ہیں، نظام صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میر صاحب یہ نظام صاحب ہیں، وہاں وہ سامنے والے مکان میں رہتے ہیں۔ بھائی میں نے سوچا کہ آپ سے ملاقات کے لیے حاضر ہو جاؤں، کسی چیز کی ضرورت ہو تو بلا تکلف منگا لیجیے گا، پڑوسیوں کا تو بڑا حق ہوتا ہے۔ شکریہ آپ کا، بہت بہت شکریہ۔ آپ تشریف رکھیے۔ آپ مکان سیٹ کر لیجیے صاحب، ملاقات تو ہوتی ہی رہے گی۔ ہاں میر صاحب اب ہمیں اجازت دیجیے۔ جی اتنی جلدی بھائی تشریف رکھیے، کوئی چائے وغیرہ؟ یہ تکلف رہنے دیجیے، انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ اچھا، جیسی آپ کی مرضی۔ امی آپ خوش نہیں ہیں کیا اس گھر میں؟ اتنے بڑے گھر کا تم نے کبھی خواب بھی نہیں دیکھا تھا۔ خواب؟ مجھے تو نیند ہی نہیں آتی، خواب کیا دیکھوں؟ ہاں دیکھیے امی، بھائی جان کے جانے کا دکھ آپ نے روگ کی طرح پال لیا ہے، حالانکہ وہ ہر ہفتے خط لکھتے ہیں، اپنی تصویریں بھیجتے ہیں کہ آپ دیکھ لیں۔ ماشاءاللہ خیریت سے ہیں وہ وہاں؟ تصویر بھیجتا ہے، خود کیوں نہیں آتا؟ امی آ جائیں گے۔ ارے لڑکیوں، اے کہاں ہوں بھائی؟ اے کیا سارے کمرے جھانکتی پھر ہوں اب؟ ارے امی یہ تو خالہ زینب کی آواز معلوم ہوتی ہے، آخر انہوں نے یہ گھر ڈھونڈ ہی لیا۔ آ جائیے خالہ زینب، ادھر ہی آ جائیے۔ اچھا اچھا، ارے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بیوی، گھر تو تم نے بہت بڑا لیا ہے، صحیح کو ہی طے کرتے کرتے میرا تو سانس پھول گیا۔ سلام خالہ۔ جیتی رہو جیتی رہو، ادھر آ کے بیٹھو۔ آپ کو اس گھر کا پتہ کیسے معلوم ہوا خالہ؟ اے ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے بیٹی، کئی دن سے تمہارا پتہ پوچھتی پھر رہی تھی لوگوں سے۔ اے بیوی شہر سے بہت دور ہے یہ گھر، پورے 22 روپے اس لیے کم بخت رکشہ والے نے یہاں تک کے۔ میرا ریاض تو اس گھر سے بھی بہت دور ہے خالہ۔ اے کیا آیا نہیں اب تک؟ وہ آئیں گے خالہ، اللہ نے چاہا تو بھائی جان بہت جلد آئیں گے۔ اسی آس کے ساتھ سانس کی ڈوری بندھی ہے خالہ۔ اے وہ کہاں ہے؟ اے وہ تمہاری بڑی بیٹی؟ وہ نکلتا تھا؟ ہاں وہ کمرے میں ہوں گے، بلاؤں؟ اے ابھی ذرا ٹھہرو، میں تمہاری اماں سے کوئی ضروری باتیں تو کر لوں، جن کے لیے میں نے یہ لمبا سفر طے کیا ہے۔ کیا بات ہے خالہ؟
اے بیوی بات کیا ہونی ہے؟ تمہاری محبت چین سے کہاں بیٹھنے دیتی ہے؟ اے دیکھنا، اے بات تو سنو، اے لو یہ دیکھو یہ تصویر، اے نگہت بٹیا کے لیے رشتہ ہے، بہت نیک لڑکا ہے، اے بہت بڑا کاروبار ہے اس کا، شہر میں جائیداد بھی بہت ہے، اور دیکھنا خاندان بھی اس کا بہت ہی اچھا ہے۔ اے اپنے اطمینان کے لیے تم اپنے میاں سے کہہ کر اور چھان بین کرا لو۔ ٹھیک ہے؟ ہاں بہت بہت مبارک ہو میر صاحب۔ خیر مبارک ہو، خیر مبارک۔ میر صاحب ہماری بھی مبارکباد قبول فرمائیے۔ اوہ آفتاب صاحب، خیر مبارک، خیر مبارک۔ صاحب خوش نصیب ہوتے ہیں وہ اس فرض کو بخیر و خوبی انجام دے لیتے ہیں۔ ہاں نظام صاحب، اللہ کا بڑا کرم ہے جو اس نے ایک بہت بڑے فرض سے سبکدوش کر دیا۔ ہر کام خوش اسلوبی سے انجام دیا ہے جی بس دعا ہے آپ کی۔ وہ آپ کے صاحب زیادہ نہیں آئے بہن کی شادی پر؟ جی وہ ہزاروں میل کا فاصلہ درمیان میں ہے، وہاں سے آنا اتنا آسان تو دل فرمایا آپ نے۔ قبلہ ایسی تقریبات پر کمی تو محسوس ہوتی ہے کیوں نہیں صاحب؟ جی ہاں کمی تو یقیناً محسوس ہوتی ہے، لیکن مجبوریاں اور یہ مجبوریاں بس میں نہیں ہوتی، مگر حقیقت یہ ہے کہ خوشحالی کی کچھ نہ کچھ قیمت تو ادا کرنی ہی ہوتی ہے۔ اچھا میر صاحب اب اجازت دیجیے۔ جی اچھا، خدا حافظ، بہت بہت شکریہ آپ حضرات کی تشریف آوری کا۔ خدا حافظ، خدا حافظ۔ تم پھر رو رہی ہو بیگم؟ نگہت کی شادی پر بھی تو نہیں آیا نا؟ تم اتنا آسان سمجھتی ہو اتنی دور سے آنا جانا؟ پھر ہزاروں روپے کا خرچہ بھی ہوتا ہے۔ اس نے عقلمندی کا ثبوت دیا ہے کہ وہ رقم جو محض آنے جانے پہ خرچ ہوتی اس نے اپنی بہن کے لیے تحفے میں بھیج دی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ تم پہلے تو ایسے نہیں تھے۔ یعنی میں کیا ہو گیا ہے مجھے؟ ہاں، اولاد کی محبت کو روپے پیسے کے ترازو میں تول رہے ہو تم۔ دیکھو بیگم، زندگی حقیقتوں کا سامنا کرنے سے سہل ہو جاتی ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ میرا ریاض میری آنکھوں کے سامنے نہیں ہے۔ ہاں یہ حقیقت ہے۔ اس حقیقت کو اگر تسلیم کر لیا جائے تو پھر آنسو آنکھوں میں نہیں آتے۔ اب مجھے یہ سبق مت پڑھاؤ، 40 سال کا ساتھ ہے میرا تمہارا، اچھی طرح سمجھتی ہوں میں تمہیں۔ جب تم نے اس حقیقت کو تسلیم کر لیا ہے تو پھر راتوں کو بستر سے اٹھ کے کیوں ٹہلنے لگتے ہو؟ ڈاکیے کے آنے کا وقت ہوتا ہے تو کیوں بار بار دروازے کی پھیرے لگاتے ہو تم؟ ارے وہ تو میں سب سمجھتی ہوں، سب خبر ہے مجھے، ضبط کیے بیٹھے ہو تم۔ کیا چاہتی ہو تم؟ تمہاری طرح آنسو بہانے کے لیے بیٹھ جاؤں؟ بس تم ایسا کرو، وہ تو بچپن سے ہی تمہاری بات مانتا ہے نا، اب تم اسے لکھ دو کہ وہ آ جائے۔ ایک بہن اپنے گھر کی ہو گئی، دوسری کا بھی انتظام ہو جائے گا، ہمیں اب اس سے زیادہ کی حوث نہیں ہے۔ میں جانتا ہوں، میں سب جانتا ہوں۔ تم اس گھر کی وسعت دیکھتی ہو تو اپنے خالی دل کو پکڑ کر بیٹھ جاتی ہو۔ اس گھر میں جب کوئی چیز نہیں آتی ہے تو اس کو دیکھنے کے بجائے تم خلا میں ٹکنے لگتی ہو۔ تو پھر لکھ دو گے نا اسے کہ وہ اب آ جائے؟ یہ بھی لکھ دینا کہ بہت کچھ ہو چکا ہے، اب ہمارے پاس کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے سوائے اس کے۔ اچھا لکھ دوں گا اب۔ تو آ جائے گا نا میرا ریاض؟ کیوں نہیں آئے گا، ضرور آئے گا، بلکہ انشاءاللہ نیا سال ہمارے ساتھ ہی شروع کرے گا۔ نیا سال؟ گھبرا گئی بھائی، نیا سال شروع ہونے میں اب دیری کتنی ہے، 2-1 مہینے تو اور باقی رہ گئے۔ بھائی نئے سال کی بھی خوب رہی، یعنی نیا سال ہر سال ہی آتا ہے اور بیچارہ دن رات کا ایسا عصیر ہے کہ اس کا آنے میں 1 سیکنڈ کا فرق نہیں ہوتا۔ اور جناب مزے کی بات تو یہ ہے کہ جو لوگ نئے سال کا استقبال اس لیے جاگ کر کرتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی کو نئے سرے سے شروع کریں، وہی لوگ نئے سال کا پہلا دن سوتے ہوئے گزار لیتے ہیں جی اور جلدی اٹھ جاتے ہیں تو سارا دن اونگتے رہتے ہیں۔ سنتے جائیے ویر صاحب ان کی باتیں۔ جی ہاں۔ نظام صاحب ایسی نئی باتیں کہتے ہیں کہ آپ نئے سال کی آمد تک ہنستے رہے۔ ذرا نوازی آفتاب صاحب۔ ابا جی
جی اللہ خیر کرے، میں ابھی حاضر ہوتا ہوں۔ کیا ہوا فرد؟ کیا بات ہے بیٹے؟ باجی امی کیا ہوا ان کو؟ ایک دم بیٹھے بیٹھے بے ہوش ہو گئی۔ تم ایک گلاس ٹھنڈا پانی لاؤ۔ جی اچھا بیگم ہوش میں آؤ، ہوش میں آؤ بیگم۔ جی جی ہاں ابا جی ہاں میں ڈاکٹر کو فون کر دوں؟ ہاں کر، لیکن بیٹے تم امی کے پاس بیٹھو، میں فون کرتا ہوں۔ اچھا گھبرانے کی بات نہیں ہے میر صاحب۔ مگر ڈاکٹر صاحب یہ اچانک، میرا مطلب ہے اس سے پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا۔ میں نے انجیکشن لگا دیا ہے، ابھی ہوش میں آ جائیں گی۔ لیکن ڈاکٹر صاحب یہ دراصل ہسٹیریا کی ایک قسم ہے، اگر کوئی مسلسل ذہنی طور سے ایک ہی کیفیت میں رہے تو بے ہوشی کا یہ دورہ پڑ جایا کرتا ہے۔ آپ کا مطلب ہے کہ آئندہ بھی امکان ہو سکتا ہے؟ جی ہاں، دراصل یہ ڈپینڈ کرتا ہے مریض کی ذہنی حالت پر اور ماحول پر۔ وہ خیال یا وہ بات جو آج ان کی بے ہوشی کا سبب بنی ہے، اگر دوبارہ نہ ہو تو یہ دورہ دوبارہ نہیں پڑے گا۔ وہ بات یہ ڈاکٹر صاحب کہ میرا بیٹا، وہ ہمارا ایک ہی بیٹا ہے، عرصہ ہوا ہے ملک سے باہر چلا گیا ہے، خط وغیرہ تو آتے رہتے ہیں اس کے، لیکن آپ جانتے ہیں ماں کا دل بس جی ہمیشہ اسی کے خیال میں رہتی ہے۔ تو کیا آپ کے صاحبزادے کا واپس آنے کا ارادہ نہیں ہے؟ نہیں ڈاکٹر صاحب ایسی بات نہیں ہے، بلکہ وہ اکثر لکھتا ہے کہ جلدی آ جائے گا۔ اگر ایسی بات ہے تو آپ اپنے بیٹے کو تفصیل کے ساتھ اپنی بیگم کا حال لکھ کر بھیج دیجیے اور اس کی تاکید کیجیے کہ وہ جلد واپس آ جائے۔ جی جی اب لکھنا ہی ہوگا۔ اور ہاں جی، یہ دوا منگا لیجیے گا، جب کبھی گھبراہٹ سی محسوس ہو تو ایک گولی دے دیجیے اس کی۔ جی امی امی کیسی طبیعت ہے آپ کی اب؟ دیکھو بی بی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو مکمل طور سے ہوش آ جانے دیجیے، اور جب یہ ہوش میں آ جائیں تو ان کا دل بہلانے کی کوشش کیجیے۔ آپ ان کی طبیعت پوچھیں گی نا تو پھر ان کو اپنی پریشانی کا سبب یاد آ جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب شکریہ۔ حاضر ہو سکتا ہوں میر صاحب؟ آئیے آئیے آفتاب صاحب، تشریف لائیے۔ اخبار پڑھا جا رہا ہے۔ جی بس ایسے ہی وقت گزارنے کے لیے کچھ تو کرنا ہی پڑتا ہے۔ شام کو ہماری طرف آ جائے کیجئے، چند لوگ جمع ہو جاتے ہیں، خوب گپ شپ رہتی ہے۔ نظام صاحب کے لطیفے چلتے ہیں میر صاحب۔ دلچسپ بات نہیں ہے نظام صاحب۔ صاحب ان کے دونوں بیٹے باہر ہیں، بے فکری نے زندہ دل بنا دیا ہے۔ دو بیٹے باہر ہیں؟ نہیں آفتاب صاحب، اولاد ملک سے باہر ہو تو بے فکری کہاں نصیب ہوتی ہے، دھیان تو انہی کی طرف لگا رہتا ہے۔ ہاں یہ بات تو درست ہے آپ کی۔ نظام صاحب کے ایک عزیز ہیں، وہ بتا رہے تھے کہ محفلوں میں قہقہے لگاتے ہیں، لیکن گھر کی تنہائی میں نظام صاحب بہت افسردہ ہیں، حالانکہ ان کے بیٹوں نے دنیا کی ہر چیز بھیجی۔ دیکھیے ان نمائشی چیزوں سے دل کو سکون نہیں ملتا آفتاب صاحب، نئے کپڑے پہن کر صرف دل کے زخم چھپائے جاتے ہیں۔ تو کیا آپ بھی؟ ہاں آفتاب صاحب، میں بھی نظام صاحب کی طرح دل میں درد لیے بیٹھا ہوں۔ گھر میں رہتا ہوں تو بیگم کی اداسی پریشان کرتی ہے، محفل میں بیٹھتا ہوں تو دل کی تنہائی بے چین کرتی رہتی ہے۔ مگر میر صاحب اولاد کو ہمیشہ تو ساتھ نہیں رکھا جاتا، وہ کبھی نہ کبھی تو الگ ہو ہی جاتی ہے۔ ہاں کبھی نہ کبھی تو الگ ہو ہی جاتی ہے، مگر یہ اطمینان تو رہتا ہے کہ ایک شہر میں ایک ملک میں ہیں، جب چاہیں گے مل لیں گے۔ لیکن پردیس، یہ فاصلہ سمندر کی طرح جب بھی درمیان میں حائل ہو جاتا ہے تو پھر اضطراب کی لہریں سکون کو بہا کر لے جاتی ہیں۔ معاف کیجیے گا، مجھے اس دکھ کا اندازہ نہیں تھا، مجھے اس موضوع پر بات نہیں کرنا چاہیے۔ نہیں یہ آفتاب صاحب نہیں، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ یوں ہے کہ ہم جیسے لوگوں کا دل تو یہ چاہتا ہے کہ ہر وقت ہر لمحہ دور دیش جا بسنے والوں ہی کی باتیں کرتے رہیں۔ آپ سے آج یہ باتیں کر کے دل کا بوجھ ہلکا معلوم ہو رہا ہے۔ دیکھیے میں بھی کیا باتیں لے بیٹھا، میں چائے کے لیے کہہ کر آتا ہوں۔ چائے کون صاحب ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیے۔ میر فیاض علی صاحب سے ملنا تھا۔ جی میں ہی میر فیاض علی ہوں۔ یہ کیا کام کیا؟ آپ کے لیے خط ہے۔ خط؟ ابا جی آپ اس ڈرائیور کے ساتھ آ جائیے اور امی
को ना बताइए कि मैं पाकिस्तान आ चुका हूँ। पहले आपसे चंद जरूरी मशवरे करने हैं। आपका बेटा रियाज पाकिस्तान रियाज आ गया। अब वो भाई कहाँ है? रियाज है कहाँ? मैं आपको लेने ही के लिए आया हूँ। आप आया, आइए ना अंदर आइए। अरे आप यहाँ तशरीफ रखिए, मैं अभी आता हूँ, बस दो मिनट। अरे भाई कहाँ हो? रियाज की माँ, फरहत भाई कहाँ हो सब लोग? जी अब्बा जी, क्या बात है? बेटे वो मेरी शेरवानी निकालो, शेरवानी। अच्छा ये तो है, क्या बात है? आज मुद्दतों के बाद इतनी ऊंची आवाज में? सब खैरियत है। मैं जरा जा रहा हूँ, एक साहब आए हैं मुझे लेने के लिए। अब्बा जी ये कौन आया है लेने के लिए? ये आपकी शेरवानी। हाँ लाओ, मैं बस अभी आता हूँ, आके बताऊंगा सब कुछ। लेकिन कुछ पता तो चले कि कौन आया है और कहाँ जा रहे हैं? अभी ये सब कुछ पूछने का वक्त नहीं है, मैं तुम्हें आके सब कुछ बता दूंगा। देखो मेरे औसान खराब न करो, मुझे बताओ क्या बात है, तुम कहाँ जा रहे हो? ये औसान ठिकाने रखो, ठिकाने। अभी आके तुम्हें खुशखबरी सुनाऊंगा। अब्बा जी क्या रियाज भाई का क्या मेरा रियाज आ रहा है? अभी आके बताऊंगा, अभी थोड़ी देर में आता हूँ। अभी फरहत जी अम्मी, देखो तो बेटा किसका टेलीफोन है। अच्छा, हमेशा से यही आदत है तुम्हारे अब्बा की, कभी पूरी बात करते ही नहीं है। हेलो, उस वक्त भी अधूरी बात कह के गए। कौन आया है, क्या कहा, कुछ बताया ही नहीं। मेरा रियाज आ रहा है तो कब आ रहा है, ये आदमी कौन था? अम्मी हाँ अभी अब्बा जी का टेलीफोन था। अच्छा भाईजान आ रहे हैं। या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, मेरा रियाज आ रहा है। कहाँ है? टेलीफोन कहाँ से किया था? एयरपोर्ट से। भाईजान आज ही आ रहे हैं। बस अपने बेटे को देखने की तमन्ना, अल्लाह का एहसान है, उसने ये आरज़ू पूरी कर दी मेरी। या अल्लाह, ये ले बेटा, ये शामी कबाब और ये आलू कीमा, तुझे बहुत पसंद है ना? है? फरहत ने खास तौर से तेरे लिए पकाया है। बस बहुत शुक्रिया, मैं बहुत खा लिया। शुक्रिया? कैसा शुक्रिया, किसका शुक्रिया बेटे? देखा अम्मी कैसे बदल गए हैं भाईजान। अरे कहाँ बदला है मेरा बेटा, बस जरा सा अंग्रेज हो गया है। अच्छा ये कौरमा तो ले तू। नहीं प्लीज, ये तो इसमें तो बेतहाशा मिर्चें हैं। अरे तो क्या वहाँ बिल्कुल फीका सीटा खाता था, जब तो देखो कैसी सेहत हो गई मेरे बच्चे की। नहीं अम्मी, मेरी सेहत बिल्कुल ठीक है। कल्ले की हड्डियाँ तो उभर आई हैं, क्या खाक अच्छी सेहत है। ये ले, ये फिरनी तो खा। इसमें मिठास ज्यादा है, ये भी भाईजान को अच्छी नहीं लगी। एग्जैक्टली, मैं तो कॉफी में भी बिल्कुल शुगर नहीं लेता हूँ। तो फिर आप ऐसा कीजिए कि आप हमारे साथ लॉन में चलिए। लॉन में? हाँ, वहाँ चल के हवा खाइए, हवा में ना नमक होगा, ना मिर्ची होगी और ना शक्कर होगी। पर तंग न कर मेरे बेटे को, महीना भर में आ जाएगा पुराने रास्ते पे। महीने भर में? हाँ नहीं तो क्या। अरे हाँ यार, सामान कहाँ से है बेटे? सामान? वो तो अब्बा जी बड़ी मुश्किल से तुम्हारे बेटे को कस्टम में छुड़ा के लाया हूँ। अगर सामान का इंतजार करते तो फिर ये तुम इसकी सूरत नहीं देख सकती थी। अच्छा फरहत बेटे तुम जाओ, नई चादर निकाल के बड़े वाले कमरे में भाई का बिस्तर लगा देना। बिस्तर क्या ले बैठी भाई, बातें करो बेटे से, जब तक आया नहीं था हर वक्त उसी के ख्याल में रहती थी। मेरी आज ये तुम्हारी अम्मी अपनी सुध बुध खो बैठी है, अब तुम्हें देखा है तो देखो। अरे जैसे तुम तो हर वक्त हंसते खेलते रहते थे। अरे बेटा आज मुद्दतों के बाद इनके चेहरे पे मुस्कुराहट देखी है मैंने। मैं तो तुम्हारी हालत देख कर मुस्कुरा रहा हूँ। फरहत जी अम्मी बेटे तुम भाई के सोने का इंतजाम करो, तुम्हारे अब्बा तो इसी तरह बैठे बातें करते रहेंगे। अरे नहीं अम्मी अभी नहीं, प्लीज अभी जरा मैं जाके अपने दोस्तों वगैरह से मिलूंगा, फिर उसके बाद। नहीं बेटे नहीं, अब रात में कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सुना? जिससे भी मिलना हो सुबह मिलना। नहीं अम्मी प्लीज, देखें बात यह है कि वो नहीं, जाओ मियाँ जाओ, तुम जाके मिलो। तुम्हारी माँ का बस चले तो ये तुम्हें अपने आंचल से बांध कर रख लें। तो बहे आखिर ऐसी जल्दी भी क्या है, अब तो यहाँ रहना ही है ना, मिलते रहना जिससे चाहो। देखो भाई सुबह से बेटे को दबोचे बैठी हो, अब उसको कुछ देर के लिए आजाद भी कर दो। तो फिर मैं जाऊँ? हाँ भाई जाओ जाओ, जरूर मिल के आओ अपने दोस्तों से। बेटा जरा जल्दी से आ जाना रियाज। बहुत अच्छा अम्मी, बस अभी आया।
भाईजान, क्या इस वक्त आपका जाना जरूरी है? हाँ, दरअसल इतनी मुद्दत के बाद आया हूँ ना, चाहता हूँ थोड़ी देर के लिए अपने दोस्तों से मुलाकात कराऊं। भाईजान, आपको कुछ याद है? याद क्या? ये कि आप मुझे हमेशा अपना राजदार बनाते थे। राजदार? मैं समझा नहीं। सारे घर में आप मुझसे अपने दिल की बातें कह दिया करते थे। ओहो, हाँ भाई हाँ, ये बात तो ठीक है। मैं अपनी छोटी सी गुड़िया सी बहन को सारी बातें बता दिया करता था। फिर आज आप मुझसे सब कुछ क्यों छुपा रहे हैं? छुपा रहा हूँ? क्या छुपा रहा हूँ? बात यह है भाईजान कि आपके जाने के बाद यहाँ सभी संजीदा हो गए। अरे लड़की, क्या हो गया तुझे? कैसी बातें कर रही है तू? शायद मैं बदल गई हूँ, शायद मैं काबिल एतबार भी नहीं रही हूँ अब। फरहाद, बहनें कभी भाइयों के लिए नहीं बदलती, वो हमेशा काबिल एतबार रहती हैं। अगर आप सच में जब भी यही समझते हैं तो फिर मुझे एक बात बता दीजिए। चलो पूछो। आप कब से आए हुए हैं यहाँ? कहाँ ठहरे हैं? फरहाद, मैंने अब बच्चे की उस खुशी को देखा था जब वो आपको लेने जा रहे थे, और अब मैं उदासियों की वो साए भी देख रही हूँ जो आपके यहाँ आने के बाद उनकी मुस्कुराहटों के पीछे लरस रहे हैं। आपने जब उनको सब कुछ बता दिया तो मुझे... पगली है तू बिल्कुल। भाईजान, मैं ये सब कुछ इसलिए मालूम करना चाहती हूँ कि आखिर कोई बात भी तो हो। बात तो सिर्फ इतनी है कि अगर ये मालूम हो जाए कि कोई तूफान आने वाला है तो इंसान पनाह घर ढूंढ लेता है, लेकिन तूफान आने में आ जाए तो... कैसे तूफान? बस भाईजान, खुदा के लिए आप मुझसे कुछ न छुपाइए। आप नहीं जानते कि आपके बगैर अम्मी ने किस तरह दिन गुजारी, अपा ने कैसे वक्त काटा। फरहाद, मैं तो इस घर की खुशहाली के लिए, तुम सबके लिए बाहर किया था। मैंने एक बेहतर मुस्तकबिल की खातिर ये सब जिद्दोजहद की है। दुरुस्त, लेकिन आप नहीं जानते कि इस खुशहाली ने अम्मी की और अब्बा जी की मुस्कुराहटों को छीन लिया है। इस घर में जब भी कोई नई चीज आई, अम्मी ने अपने खाली हाथ उठा के आपकी सलाम की और आपके आने की दुआ मांगी। अब्बा जी ने अपने दुख को छुपाने के लिए क्या झंझट किए। फरहाद, इसका मतलब है मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था। चंद रोज के लिए नहीं आना चाहिए था, चंद रोज के लिए नहीं आना चाहिए था। कब तक जागती रहोगी रियाज की माँ? अब सो जाओ। रियाज नहीं आया ना अब तक? भाई दोस्तों से मिलने गया है, देर तो लगेगी। मुझे यकीन नहीं आता, ख्वाब सा मालूम हो रहा है। किस बात का यकीन नहीं आता? यही कि रियाज आ गया है मेरा। अपनी आंखों पर भी यकीन नहीं आता? आंखों पे तो यकीन आता है, पर दिल ये कुछ बेयकीन सा हो गया है। तुम्हारा दिल भी अजीब है। तुम कुछ भी कहो, मुझे तो रह रहकर यही ख्याल आता है कि बेटी तो घर सूना करके जाती है और बेटे दिल। देखो, कुछ ख्याल होते हैं, कुछ ख्वाब होते हैं और कुछ हकीकतें होती हैं। परिंदे भी अपने बच्चों को उस वक्त तक साथ रखते हैं जब तक वो उड़ना नहीं सीख लेते, और जब उड़ना आ जाए तो फिर वो अपना घर, अपनी दुनिया अलग बसाते हैं। यही सब कुछ इंसानों के साथ भी होता है। मैं भी अपने रियाज का घर बसाऊंगी, अपनी दुनिया में उसकी दुनिया बसाऊंगी। ख्वाब मत देखो, ख्वाब मत देखो, सारे ख्वाब सच्चे नहीं होते। तुम ऐसी बातें क्यों कहते हो? इसलिए कि मैं ख्वाब नहीं देखता। अब तो रियाज आ गया है ना, अब ख्वाब देखने की जरूरत भी क्या है। इसीलिए कह रहा हूँ कि उसका इंतजार ना करो और सो जाओ। इंतजार न करूं, सो जाऊं? क्यों? इसलिए कि वो अब सुबह आएगा। सुबह? हाँ, सुबह। ऐसे क्या देख रही हो मेरी तरफ? अब वो खुद मुख्तार है, अपने सुबह शाम का खुद मालिक है। क्या वो तुमसे कुछ कहकर गया है? हाँ, वो कहकर गया है। क्या? देखो बेगम, मौला जागीर नहीं होती है, हमारे जज्बात की पाबंद नहीं होती, उसके अपने भी जज्बात होते हैं। तुम कैसी बातें कर रहे हो? ये एक अटल हकीकत है, इस हकीकत को हमें तस्लीम कर लेना चाहिए। कौन सी हकीकत?
تم نے 25 برس تک جو کچھ کیا وہ اس نے 7 برس میں لوٹا دیا، بلکہ کچھ زیادہ ہی۔ اب وہ ہمارا محتاج نہیں ہے، نہ ہماری محبت کا، نہ ہمارے انتظار کا۔ ہمیں اس پر اپنی مرضی نہیں تھوپنی چاہیے، سمجھی تم؟ مرضی نہیں تھوپ سکتے، لیکن اسے ہماری محبت کی ضرورت ہے اور ہمیں اس کی محبت نہیں، اسے ہماری محبت کی ضرورت نہیں ہے، اور ہماری ضرورتیں اس نے پوری کر دی ہیں۔ یہ مکان، اس مکان میں آسائشیں اور ضرورت کی تمام چیزیں، فرد کی شادی کے لیے روپیہ، سب کچھ اس نے ہمیں دے دیا ہے۔ اب کیا ضرورت ہے؟ اب تو ہم اس کی ضرورتوں کو دیکھیں، ان کا خیال کریں۔ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے، یہ تم کیا کہے چلے جا رہے ہو؟ دیکھو بیگم، حالات کو سمجھ کر چلنا پڑتا ہے۔ یہ درست ہے کہ ریاض ہمارا اکلوتا بیٹا ہے، اکلوتا، لیکن اب وہ سمجھدار ہے، ہم سے زیادہ اس نے دنیا دیکھی ہے، اب ہمیں اس کی باتیں ماننی پڑے گی۔ کیسی باتیں؟ کیا چاہتا ہے وہ؟ آج وہ نہیں آیا ہے۔ آج نہیں آیا ہے؟ ہاں۔ تو پھر کب آیا ہے؟ اس کو تو پاکستان آئے ہوئے 1 مہینہ گزر گیا۔ 1 مہینہ؟ ہاں، پورا 1 مہینہ، اور اس نے شادی بھی کر لی۔ شادی؟ ہاں، اس کی غیر ملکی بیوی ساتھ ہے، اسی لیے وہ ہوٹل میں ٹھہرا ہے۔ غیر ملکی بیوی ہوٹل؟ ہاں، وہ تمہاری محبت سے خوفزدہ ہے، اسی لیے آج صبح اس نے مجھے بلا کر تمام حالات سے آگاہ کیا ہے۔ یا اللہ! وہ 1 مہینے پہلے یہاں آیا، اپنی بیوی کو پاکستان کے تمام قابل دید مقامات کی سیر کرانے کے بعد کل ہی رات وہ یہاں پہنچا ہے۔ 2-4 دن اور یہاں ٹھہرے گا، پھر واپس چلا جائے گا۔ اگر تم ان ساری باتوں کو قبول کر سکو تو وہ کل ہی اپنی بیوی کو لے کر یہاں آ جائے۔ تم سمجھ رہی ہو نا؟ ایسے کیا دیکھ رہی ہو میری طرف؟ بس یہی باتیں، یہی طریقے مجھے اچھے نہیں لگتے۔ ایک وہ غیر ملکی لڑکی ہے، شوہر کی ہر بات سمجھتی ہے، اپنی بات سمجھانا چاہتی ہے، ہر ایک تم کچھ نہیں سمجھتی۔ کمال ہے، عجیب ہو تم۔ بیٹا گیا تو رو رہی تھی، اب بیٹا آیا ہے تو رو رہی ہو تم۔ کمال ہے، رو رہی ہو تم۔ آپ دیدہ سلطان جمیل نسیم کا لکھا ہوا ڈرامہ اقبال جعفری نے پیش کیا۔ صداکار نیلوفر عباسی، طلعت اقبال، اسلام الدین، مقبول علی، قاضی واجد، مسرت حسین، مقصود حسن، مزمل حسین، عشرت ہاشمی، شاہد مسرور اور شاہین ناز۔ صوتی اثرات عبد المجیب۔ صدابندی ابرار احمد خان۔ This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.